बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समरीन अकमल। वेलकम करती हूँ आपको दहली के जायके में। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक इंतहाई लजीज गज़ब का सालन बनाने की बड़ी ही कमाल की रेसिपी। ये सालन कोई इतना मज़े का लगता है कि अगर इसे सर्दियों की जान कहा जाए ना तो गलत ना होगा। सर्दियों में कहती हूँ मैं इसको बनाकर खाएं, मज़ा आ जाता है। चले देख लेते हैं पालक गोश्त की रेसिपी को हमने किस तरीके से बनाया है। लेकिन सबसे पहले वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और साथ के साथ जिन लोगों ने अभी तक दहली के जायके को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सबसे पहले आप लोगों ने दहली के जायके को सब्सक्राइब कर लेना है। बेल के बटन को तो ज़रूर प्रेस करिएगा, इससे मेरी हर नई आने वाली इसी तरह की टेस्टी यमी रेसिपी आपको फौरी देखने को मिलेगी। रेसिपी को अपने फ्रेंड फैमिली में लाजमी शेयर भी किया करें। आप सबका बेहद शुक्रिया। तो आ जाते हैं मज़ेदार से पालक गोश्त की तरफ। पालक गोश्त बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया गोश्त। ये बीफ का गोश्त है और ये मैंने बोनलेस लिया। आप चाहें तो विद बोन भी ले सकते हैं, यानी हड्डी वाला भी ले सकते हैं। ये वज़न में तकरीबन कोई 300 ग्राम के पास हमारे आसपास ये बीफ का गोश्त है। अच्छा जी, सबसे पहले हमने पतीली में गोश्त शामिल किया है। फिर यहाँ पर मैंने 2 दरमियाने साइज़ की प्याज ली और प्याज को स्लाइस करके यहाँ पर शामिल कर दिया। अच्छा, यहाँ पर मैंने सारी प्याज नहीं डाली, बिल्कुल थोड़ी सी रोक लिए। आप समझ लें हमने 1.5 प्याज यहाँ पर शामिल कर दी है। इसी तरह टमाटर भी मैंने 1.5 अदद शामिल करे हैं। अगर आपके छोटे हैं तो आप 2 अदद शामिल कर सकते हैं। 1 टेबल स्पून यहाँ पर मैंने 1 टीस्पून भरकर जो है लाल पिसी मिर्च डाली है। 1 टीस्पून मैंने पिसा हुआ धनिया डाला है। 1/4 टीस्पून हल्दी डाली है। 1 टीस्पून नमक शामिल किया है और यहाँ पर मैंने 1/2 टेबल स्पून पिसा हुआ ज़ीरा शामिल किया है और 1/2 टेबल स्पून ही मैंने यहाँ पर पेपरिका पाउडर यानी कश्मीरी मिर्चें डाल दी। इससे कलर बड़ा ज़बरदस्त आएगा हमारे पालक गोश्त का। गोश्त गलाने के लिए मैंने 1 गिलास पानी यहाँ पर शामिल कर दिया है। मिक्स कर लेते हैं इन तमाम चीज़ों को अच्छे से। अच्छा, आगे जाके हमने मज़ीद और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे तो आपने रेसिपी को एंड तक देखना है और कवर लगा के रख देते हैं गोश्त गलाने तक के लिए। यानी हम आपसे मिलेंगे 45 मिनट्स बाद। 45 मिनट्स बाद हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। यहाँ पर गोश्त को पकते 45 मिनट्स हो गए थे और यहाँ पर जो पानी भी हमारा जो ड्राई हो गया है। बीच बीच में हम चेक करते भी रहे थे कि कहीं पानी ड्राई तो नहीं हो गया है। अब बारी आ जाती है ऑयल डालने की। हमने अभी तक अपनी रेसिपी में ऑयल और लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल नहीं किया था, तो अब हमने ऑयल भी शामिल किया है और लहसुन अदरक का पेस्ट जो 1 टेबल स्पून शामिल किया है। ऑयल आप लोग अपने ज़रूरत के तहत यानी जितना आप लोग यूज़ करते उतना ही आपने ऑयल यूज़ कर लेना है। अब क्या करना है, यहाँ पर मैंने क्या किया, फ्लेम हाई करके ना यहाँ पर मैं अच्छे से मसाले की भुनाई कर रही हूँ। जो आपको ये टमाटर प्याज वगैरह नज़र आ रहा है, ये सब इसी तरह से जो हम भुनाई करेंगे तो सब ये मैश होकर ख़त्म हो जाएंगे यानी गल जाएंगे। चलिए जी, यहाँ पर हमने गोश्त को जो है अच्छे से भून लेना है। इन मसालों में अच्छे से भुनाई कर लेनी है क्योंकि अभी हमने ऑयल भी शामिल किया है, लहसुन अदरक का पेस्ट भी शामिल किया, तो इससे अच्छे हमारे मसाले की यहाँ पर साथ साथ भुनाई भी होती जाएगी। अच्छा जी, अगर तो इस स्टेज पर आप लोगों को मेरी यूनिक स्टाइल की पालक गोश्त की रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लग रही तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर देते जाइए। साथ के साथ जिन लोगों ने अभी तक दहली के जायके को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सबसे पहले आप लोगों ने दहली के जायके को सब्सक्राइब कर लेना है। बेल के बटन को तो ज़रूर प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी हर नई आने वाली इसी तरह की टेस्टी यमी रेसिपी आपको फौरी देखने को मिलेगी। अच्छा जी, यहाँ पर आप देख रहे हैं हम बातें भी करते जा रहे हैं और साथ साथ जो है अपने मसाले की गोश्त की यहाँ पर अच्छे से भुनाई भी करते जा रहे हैं। आप माशाल्लाह से सालन का कलर चेक करें, कितना ज़बरदस्त यहाँ पर हमारे सालन का कलर आ रहा है कि दिल चाह रहा है बस इसको ऐसे ही रोटी चपाती के साथ खा लिया जाए। चले जी, यहाँ पर क्या है, पानी ड्राई होता जा रहा है, मसाले की अच्छे से भुनाई होती जा रही है, इसका कच्चापन दूर होता जा रहा है और यहाँ पर एक दानेदार सी ग्रेवी हमारी बनती जा रही है। ऑयल सेपरेट होता जा रहा है। अच्छा जी, ये दूसरी जगह पतीली में मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर पानी जो है बॉयल करने के लिए रख दी। देख रहे हैं पानी में हमारे यहाँ पर बॉयल्ड आ गया, उबाल आ गया है। तो अब मैंने शामिल कर देनी है यहाँ पर पालक। अच्छा, यहाँ पर मैंने 1 किलो पालक ली है जिसको मैंने काट कर रफली सा काट लेना है आपने और इसको अच्छी तरीके से 2-3 से बार मैंने अच्छे तरीके से पानी से वॉश किया ताकि इसमें जो मिट्टी वगैरह होती है सब निकल जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर गर्म पानी में पालक को शामिल कर दिया है। अच्छा जी, क्या होता है कि इससे पालक को हमने ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, सिर्फ हमने एक उबाल आने तक पकाना है। इससे क्या होता है, इससे पालक का जायका जो है 10 गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। पालक में जो एक हल्की सी कड़वाहट होती है ना वो भी दूर हो जाती है और जायका इन्हेंस हो जाता है। बहुत ज़्यादा हमने यहाँ पर इसको जो है यहाँ पर पानी में नहीं डालेंगे, बस एक उबाल आने तक हमने बस इसको पानी में उबाल दिलाना है, बस एक उबाल आने तक। इससे आपके मैं कहती हूँ कोई ना मिनरल्स ना विटामिन ज़ाया होंगे क्योंकि हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ एक उबाल दिला रहे हैं, जैसे बस इतना ही पकाएंगे। अब हम क्या कर देंगे, यहाँ पर फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम पालक को निकाल लेंगे।
تو چلیں جی یہاں پر ہم پالک کو نکال لیتے ہیں۔ اچھا جی، اس سے کیا ہوتا ہے کہ پالک کا کلر بھی خراب نہیں ہوتا۔ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے کتنے گرین کلر کا یہاں پر ہمارا پالک ہو رہا ہے، اور اس سے کالا کلر بھی نہیں آتا آپ کے پالک کا نا۔ اگر آپ چاہیں تو اس کو فوراً ٹھنڈے پانی میں ڈال دیجئے تو مزید پالک کا کلر جو ہے گرین گرین رہے گا، تاکہ اس کا کوکنگ کا پروسیس بھی جو ہے رک جائے گا اگر آپ اس کو ٹھنڈے پانی میں ہاتھ کے ہاتھ ڈالتے رہیں گے تو۔ چلے جی، یہاں ہم نے پالک کو ابال لیا ہے، وہاں ہمارا گوشت جو اچھے سے بھن گیا ہے۔ اب آگے کا اسٹیپ کیا کریں گے، آ جاتے ہیں اس کی طرف۔ تو چلیں جی، نیکسٹ اسٹیپ میں اب ہم کیا کریں گے، ہم نے جو گوشت کی یہاں پر آپ کو دکھایا تھا کہ اچھے سے بھنائی کر لی تمام، ہم نے اس کا پانی ڈرائی کر لیا اور ایک اچھی سی گریوی ہمارے پاس تھک سی گریوی آ گئی ہے۔ اب ہم نے شامل کرنا ہے جو پالک ہم نے بوائل کیا تھا، یہ پالک ہم نے یہاں پر شامل کر دینا اپنے مسالے والی گریوی میں۔ آئی ہوپ یہاں تک آپ کو میری ریسیپی بڑی انٹرسٹنگ ہونے کے ساتھ ساتھ بڑی اچھی بھی لگ رہی ہوگی، کیونکہ میں نے آج بالکل ڈیفرنٹ اسٹائل سے آپ کو جو یہ پالک گوشت کی ریسیپی دے رہی ہوں گی۔ پالک گوشت یقیناً ہر گھر میں بنتا ہے کیونکہ یہ سبھی کو پسند ہوتا ہے، سردیوں میں تو سبھی اس کو بنانا پسند کرتے ہیں۔ اچھا جی، یہاں پر میں نے 3 عدد لال گول والی ثابت مرچیں شامل کر دی ہیں، مکس کر لیتے ہیں اس کو ہم نے پالک گوشت کی ریسیپی میں۔ اچھا جی، یہاں پر ہم اچھے سے یعنی پالک شامل کرنے کے بعد ہم اچھے سے یہاں پر بھنائی کریں گے، کیونکہ تاکہ یہاں پر پالک میں جتنا بہت پانی ہوگا وہ سارا پانی یہاں پر ڈرائی ہو جائے اور ہمیں ایک بھنا بھنا سا جو ہے یہاں پر پالک گوشت مل جائے۔ تو آج کی ریسیپی جو ہے آپ یقین کریں، اگر آپ لوگوں نے شادیوں میں کبھی پالک گوشت کبھی کھایا ہو تو یقین کریں بالکل آج شادیوں والے پالک گوشت کی ریسیپی ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں، وہی خوشبو وہی ٹیسٹ آپ کو ملے گا۔ اچھی طریقے سے یہاں پر بھنائی کر لیجئے گا آپ نے، تاکہ پالک میں جتنا بھی ایکسس پانی ہو سب وہ پانی ڈرائی ہو جائے۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ سے کتنا شاندار کلر آیا ہے۔ اور ہاں، ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، پالک ڈالنے کے بعد آپ نے لڈ نہیں لگانی، بغیر لڈ لگائے اس کو اوپن ہی اس طرح کھلا ہی آپ نے پکانا ہے، اسی طرح کھلے ہی بھنائی کرنی، کھلے ہی پکانا ہے، کیونکہ کیا ہوگا پالک کا کلر جو ہے کالا نہیں پڑے گا اگر آپ نے ڈھک کر نہیں پکائیں گے، تو پالک کا کلر آپ دیکھ رہے ہیں اس طرح سے گرین گرین رہے گا۔ یہاں پر میں نے ½ ٹی اسپون جو ہے پسا ہوا گرم مسالہ شامل کیا ہے، اور جو یہاں پر میں نے ہری مرچیں شامل کر دی۔ اب ماشاءاللہ سے آپ پالک گوشت کا کلر چیک کریں، کیا گڈ لکنگ نظر آ رہا ہے۔ اچھا جی، جب یہاں پر اچھے سے بھنائی ہو گئی تو اب ہم پالک گوشت کو جو ہے اپنی سرونگ ڈش میں نکال لیتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے کیا غضب کا آج کا ہمارا جو ہے پالک گوشت بنا۔ اب آپ اس کو گرما گرم روٹی سے انجوائے کریے، اس کو آپ پراٹھے کے ساتھ کھائیے، چاہے تو آپ اس کو پلین رائس چاولوں پہ ڈال کے کھائیے، یقین کریں چاولوں سے بھی بڑا مزے کا لگتا ہے پالک گوشت۔ تو جی جناب، پالک گوشت ہم ماشاءاللہ سے دیکھیں زبردست کلر، آپ دیکھ رہے ہیں پالک کا کتنا زبردست سا کلر آیا، کتنا فریش لگ رہا ہے نا۔ تو آئی ہوپ میری آج کی ریسیپی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اچھا ذرا جو ہے ایک لائک کرنے میں آپ تھوڑی کنجوسی کر دیتے ہیں، تو ذرا دل کھول کر ویڈیو کو لائک ضرور کرتے جائیے گا، کیونکہ ہم اتنی محنت سے آپ لوگوں کے لیے ریسیپی لے کر آتے ہیں، نئے طریقوں سے ہم آپ کے لیے ریسیپی لاتے ہیں، اور ہم اس کو جو ہے کھانے کے بعد جب اوکے ہو جاتی ہے پھر ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اس ریسیپی کو۔ تو بلا جھجک آپ لوگ پالک گوشت بنائیے، یقین کریں میں کہتی ہوں آپ لوگوں کو کھا کر مزہ آ جائے گا، سردیوں کا جو ہے مزہ جو ہے دوبالا ہو جائے گا۔ سردیوں میں کھائیے، اس پالک گوشت کو انجوائے کریے۔ تو چلیں چلتی ہوں، کیونکہ میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح مزے کی یمی ریسیپی لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ جب تک کے لیے مجھے سمرین اکمل کو دہلی کے ذائقے سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔